गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है और आज मैं एक और वीडियो लेके आपके पास आया हूँ। आज का वाक़या भी मेरे पास बहुत ही अफसोसनाक है। देखिए, पाकिस्तान में क्रिश्चियंस की नस्लकुशी की जा रही है और इसको रोकने वाला कोई नहीं है। और स्पेशली हमारी जो यंगर जनरेशन है या फिर हमारे जो नौजवान हैं, मसीही नौजवान, उनको टारगेट किया जा रहा है और ये एक सोची समझी साजिश के तहत इनको टारगेट किया जा रहा है। अभी जो मैं आपसे एक वाक़या शेयर करने लगा हूँ वो नहायत ही अफसोसनाक वाक़या है। एक मसीही नौजवान जिसका नाम रॉबर्ट सरदार है, पुलिस ने उसको रात के टाइम घर से अरेस्ट किया। इसको मैं अरेस्ट तो नहीं कहूँगा, इसको मैं अगवा कहूँगा। तो पुलिस ने रॉबर्ट सरदार को रात को उसी के घर से अगवा किया। उसके बाद उसको वो लोग पुलिस स्टेशन ले गए। पुलिस स्टेशन में लेके जाके उस पर उन्होंने बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया और उसके बाद पुलिस वालों ने उसकी टांगों में फायरिंग की और उस मसीही नौजवान को काफ़ी गोलियां लगी। देखें, पुलिस वाले रॉबर्ट सरदार को अरेस्ट करके लेके गए बगैर किसी केस के। उस पर कोई मुकदमा नहीं हुआ था, कोई एफआईआर नहीं हुई थी। एक ही उस पर केस हुआ था 2015 में, बहुत पुराना केस है, और वो भी अदालत ने उसको बरी कर दिया था। अब देखें, जब ये पिछले हफ्ते रॉबर्ट सरदार को पुलिस ने अरेस्ट किया तो वो बिल्कुल इलीगल अरेस्ट था, क्योंकि उसमें रॉबर्ट सरदार के ऊपर कोई एफआईआर थी ही नहीं। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि मैं तो इसको यही समझता हूँ कि ये पुलिस ने अरेस्ट नहीं किया, ये पुलिस ने अगवा किया था। और मैं तो इन पुलिस वालों को यही कहूँगा कि ये वर्दी में दहशतगर्द हैं जो हमारी मसीही कौम को मुसलसल हरासा कर रहे हैं। अब देखें, ये लाहौर में थाना मनावा के इलाके में वाक़या पेश आया और ये सारी हरकत थाना मनावा की पुलिस ने की। पुलिस स्टेशन लेके जाके इस नौजवान पे ये लोग तशद्दुद करते रहे, दिन रात इस पे इन्होंने तशद्दुद किया। और आपको तो पता ही है कि पुलिस वाले कितना बुरे तरीके से तशद्दुद करते हैं। अब देखिए, इधर मैं आपको एक बात बताता चलूँ, वो ये है कि यूनाइटेड नेशंस के चार्टर के मुताबिक पुलिस किसी पे भी तशद्दुद नहीं कर सकती, चाहे उन्होंने इन्वेस्टिगेशन ही क्यों ना करनी हो। तशद्दुद बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में तो हर जगह पुलिस तशद्दुद ही कर रही होती है। स्पेशली हमारे जो मसीही नौजवान हैं उन पे पुलिस बहुत ज़्यादा तशद्दुद करती है। अब देखें, तशद्दुद करने के बाद पुलिस वाले रॉबर्ट सरदार को किसी वीरान जगह पे ले गए। उसके बाद एसएचओ ने रॉबर्ट सरदार को कहा कि तुम जो है आज़ाद हो, तुम भागो। अब आप सबको पता है कि पुलिस का ये इनकाउंटर करने का तरीका होता है। ये लोग जानबूझ के किसी शख्स को हथकड़ी लगा के भगाते हैं और उसके बाद पीछे से ये गोली मार देते हैं और फिर कहते हैं कि पुलिस मुकाबले में ये शख्स मारा गया। लेकिन रॉबर्ट सरदार जो है वो अक्लमंद इंसान है, उसने भागने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि मैं क्यों भागूं, अगर मैं आज़ाद हूं तो आप मेरी हथकड़ी खोल दें। जिसमें पुलिस वाले उसे गालियां देना शुरू हो गए और उसके बाद उन्होंने उसकी टांगों में गोलियां मार दी और टांगों पे उसकी काफ़ी गोलियां मारी गई हैं। और हमें पता लगा है कि ख़तरा है कि उसकी टांगें ज़ाया भी हो सकती हैं या हो सकता है कि वो दोबारा चलने फिरने के काबिल ना रहे। उसके बाद रॉबर्ट सरदार को लाहौर के जनरल हॉस्पिटल लेके जाया गया और वहाँ पे भी डॉक्टर्स का एक मशकूक किस्म का किरदार था। डॉक्टर्स ने उसी वक्त रॉबर्ट का इलाज नहीं किया। पता नहीं वो डिस्क्रिमिनेशन की वजह से इलाज नहीं कर रहे थे या फिर उनको पुलिस का डर था या पुलिस की तरफ से कोई स्पेशल इंस्ट्रक्शंस थी, इसकी हमें कुछ समझ नहीं आई। लेकिन रॉबर्ट सरदार का उसी वक्त इलाज नहीं किया गया, जिसकी वजह से और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो गई। क्योंकि आपको पता ही है कि मेडिकल इमरजेंसी होती है और उसी वक्त मेडिकल स्टाफ को सारा केस देखना होता है। लेकिन डॉक्टर्स ने रॉबर्ट सरदार पे कोई तवज्जो नहीं दी। शायद पुलिस की इंस्ट्रक्शंस थी या शायद वो डिस्क्रिमिनेशन कर रहे थे, कुछ भी हो सकता है। बहरहाल अभी हमें इंफॉर्मेशन मिली है कि रॉबर्ट सरदार का अब इलाज शुरू हो चुका है और हम सब दुआ करते हैं कि रॉबर्ट की जो टांगे हैं वो महफूज रहें, उसकी सेहत ठीक रहे और वो जल्द से जल्द रिकवर करे और जल्द से जल्द सेहतियाब हो और अपनी फैमिली के पास वापस जा सके। देखिए, अब मेरे पास एक दूसरा वाक़या भी है। दूसरा वाक़या भी बहुत ही अफसोसनाक है। अफसोसनाक नहीं बल्कि इसको शर्मनाक कहना चाहिए। चक नंबर 35 पत्तोकी, ये भी लाहौर के करीबी इलाका है और उस इलाके में मुसलमान भी रहते हैं और थोड़े से क्रिश्चियंस भी रहते हैं। और उस इलाके का एक रोड है जिसको उस इलाके के सारे लोग इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोड है। तो उधर के मुसलमानों ने अदालत में एक दरख्वास्त दायर की है और उस दरख्वास्त में उन्होंने कहा है कि वो नहीं चाहते कि क्रिश्चियंस इस रोड को इस्तेमाल करें। और उसकी वजह उन्होंने ये बताई है कि उस इलाके के मुसलमान क्रिश्चियंस को पलीत समझते हैं और वो क्रिश्चियंस को देखना भी नहीं चाहते। और उनके मुताबिक क्रिश्चियंस को देख के उनको कराहत आती है या उनको बहुत बुरा फील होता है क्रिश्चियंस को देख के।
اور وہ کرسچنس کو ناپاک سمجھتے ہیں، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ کرسچنس اس روڈ کو استعمال نہ کریں، کوئی اور راستہ اپنائیں جہاں سے وہ ان کو نظر نہ آئے۔ جس واقعے کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ اخبار میں بھی آیا ہے، اور اخبار کی میں کٹنگ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، آپ بے شک ویڈیو کو پاز کر کے دیکھ لیجئے، پڑھ بھی لیجئے اچھے طریقے سے کہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے۔ مطلب کتنی غلط قسم کی یہ بات ہے، اور میں تو حیران ہوں کہ عدالت نے یہ درخواست ایکسیپٹ کیسے کر لی، کیونکہ یہ درخواست تو عالمی قوانین کے خلاف ہے، بلکہ پاکستان کے قوانین کے خلاف بھی ہے۔ اس میں ریسزم بھی ہے، اس میں ہر طرح کا تعصب اور نفرت بھری ہوئی ہے اس درخواست میں۔ اب مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ عدالت نے یہ درخواست ایکسیپٹ کیسے کر لی، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جیسی گھٹیا اور بری سوچ اس علاقے کے لوکل مسلمانوں کی ہے، ویسی ہی سوچ اس عدالت کے جج کی ہے۔ پاکستان میں مذہبی اور نسلی تعصب حد سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ اب دیکھیں، اگلی بات جو میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں وہ پاکستان کے پرائم منسٹر کے مذہبی امور کے معاون خصوصی مولانا طاہر اشرفی کے بارے میں ہے۔ مولانا طاہر اشرفی کا ریسنٹلی ایک بیان آیا تھا، اس بیان میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان مذہبی اقلیتوں کے لیے جنت ہے۔ اس کی بھی خبر میرے پاس ہے، اور آپ کو نیوز پیپر کٹنگ بھی اس کی دکھا دیتا ہوں، آپ بے شک پاز کر کے پڑھ بھی لینا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جب مولانا طاہر اشرفی نے یہ بیان دیا تھا تو اس کی میں نے ویڈیو بھی دیکھی تھی، اور اس میں مولانا طاہر اشرفی نے اور بھی بہت ساری باتیں کہی تھیں، جیسا کہ مولانا طاہر اشرفی نے یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان میں ہندو اور کرسچن لڑکیوں کو زبردستی مسلمان نہیں کیا جاتا، اور یہ سب کچھ پروپوگنڈا ہے ملک دشمن لوگوں کا۔ اور ساتھ ہی ساتھ مولانا طاہر اشرفی نے یہ بھی کہا تھا کہ ان لوگوں کو انڈیا نظر کیوں نہیں آتا جہاں پہ بہت سارا ظلم ہوتا ہے، ان لوگوں کو پاکستان ہی نظر کیوں آتا ہے، پاکستان میں ساری چیزیں نہیں ہوتی، یہ صرف محض ایک پروپوگنڈا ہے۔ تو مولانا طاہر اشرفی کا میں جواب دینا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں انڈیا کی بات کرتا ہوں۔ دیکھیں، ہم تو انڈیا میں نہیں رہتے تو ہم انڈیا کی بات کیوں کریں، ہم تو پاکستان میں رہتے ہیں تو ہم پاکستان کی بات کریں گے۔ پاکستان میں جو ہماری مسیحی بہنیں اور بیٹیاں ہیں ان کو جب اغوا کیا جاتا ہے، ان کو زبردستی مسلمان کیا جاتا ہے، اور یہ کوئی بڑی لڑکیاں نہیں ہوتی، یہ 8-9 سال کی یا 10 سال کی، زیادہ سے زیادہ 13-14 سال کی ہوتی ہیں، ان کو اغوا کیا جاتا ہے، ان کو زبردستی مسلمان کیا جاتا ہے، بعد میں ان کی کسی مسلمان شخص سے شادی کروا دی جاتی ہے، وہ شخص مسلمان ہوتا ہے، آلریڈی شادی شدہ ہوتا ہے اور بہت بڑی عمر کا ہوتا ہے۔ اور یہ صرف ایک واقعہ نہیں ہے، اس طرح کے بہت سارے واقعات ہو چکے ہیں، ابھی بھی ہو رہے ہیں، لیکن اس کی رپورٹس نہیں آتی کیونکہ پاکستانی گورنمنٹ نے میڈیا پہ کافی ساری ریسٹرکشنز لگا دی ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان میں جو ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں یا ریلیجس فریڈم پہ جو بات کرتے ہیں ان پہ بھی پاکستانی گورنمنٹ نے بہت زیادہ پابندیاں لگا دی ہیں، اور بلکہ ان پہ تو پاکستانی گورنمنٹ نے ظلم کے پہاڑ توڑ دیے ہیں تاکہ وہ لوگ ایسی رپورٹس نہ بنا سکیں۔ تو مولانا صاحب، پاکستان جو ہے، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ پاکستان کرسچنس کے لیے یا ہندوز کے لیے جنت ہے، تو یہ جو بھی میں نے آپ کو 2 واقعات ویڈیو کے شروع میں ہی بتائے ہیں ان کو کم از کم دیکھ لیں، زیادہ پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ واقعات ابھی ریسنٹ ہیں، بالکل ریسنٹ ہیں، تو یہ دیکھ لیں جنت میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے کرسچنس کے ساتھ۔ تو مولانا طاہر اشرفی، تمہیں میں ایک سجیشن دینا چاہتا ہوں، تم مذہبی لیڈر ہو، ایسے جھوٹ مت بولا کرو، مذہبی لیڈرز کو جھوٹ زیب نہیں دیتا، اور یہ جو پاکستان میں کرسچنز پہ ظلم ہوتا ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کرو، تم تو الٹا اس کو پروپوگنڈا کر کے ساری بات کو ہی جھٹلا رہے ہو۔ تو دیکھیں، اب میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ چک 35 پتوکی کے کرسچنز کے لیے دعا کیجئے، کیونکہ کافی ان کے ساتھ تعصب کیا جا رہا ہے۔ آپ سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ رابرٹ سردار کے لیے بھی دعا کیجئے کہ اس کی جلد صحتیابی ہو۔ ان دی اینڈ میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجئے، اور ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے۔ تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو۔